بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ تخت و تاج تمہیں مبارک ہوں، یہ تخت و تاج تمہیں مبارک ہوں، وطن کے نام کی تابندگی مجھے دے دو۔ دنیا کے سارے خزانے تمہیں مبارک ہوں، دنیا کے سارے خزانے تمہیں مبارک ہوں، وطن کے نام کی رخشندگی مجھے دے دو۔ تمہاری نظر ہے یہ چلتی ہوا کا سارا شعور، تمہاری نظر ہے یہ چلتی ہوا کا سارا شعور، وطن کے نام کی ارب خودی مجھے دے دو۔ سامعین گرامی قدر، میری آج کی گفتگو کا عنوان ہے وطن کی آن پر ہزار جان بھی قربان۔ وطن کی محبت جزو ایمان ہے، وطن سے محبت ایک فطری جذبہ ہے جو قدرت نے ہر انسان کے دل میں پیدا کر رکھا ہے۔ یہ محبت فطری امر ہے جو نت نئے روپ میں روح زیبا لے کر انسانیت کے سامنے جلوہ افروز ہوتی ہے۔ پیارے وطن کے در و بام، لالا و گل، سر و سمن، کوہ و دمن، میدان و سبزہ زار، گل و گلزار، ہر ایک دامن دل کو کھینچ کھینچ لیتے ہیں۔ حضور والا، جنت سے کہیں بڑھ کے حسین میرا وطن ہے، جنت سے کہیں بڑھ کے حسین میرا وطن ہے، ہم سر ہے فلک کی جو زمین میرا وطن ہے۔ وطن وہ آہنی احسار ہے جس میں انسان اپنے آپ کو محفوظ سمجھتا ہے۔ وطن میں زندگی کا حسن ہے، شمس و قمر کی رہنائیاں بھی، لالا و گل کی لب کشائیاں بھی، فکر و خیال کی فلک پیمائیاں بھی وطن کی خاک سے ہی ابھرتی ہیں۔ سامعین گرامی قدر، میری جنت نظیر دھرتی کے قیام کے لیے لاکھوں چمکتے چہروں کی تابانی چھنی تھی، سنگیت چھنے تھے، گیت لٹے تھے، آنکھوں کے تارے اور بڑھاپے کے سہارے قربان ہوئے تھے۔ معصوم بچے نیزوں کی نوک پر رقص کر گئے تھے، فسیلوں میں اینٹوں کی جگہ جسم چنے گئے تھے، کنویں لاشوں سے بھر گئے تھے، دریا خون سے سرخ ہو گئے، عصمتوں کا خون ہوا تھا، خون سے ہولی کھیلی گئی، زمین تڑپ گئی تھی، آسمان نے اشک افشانی کی تھی، کیونکہ جب تک نہ جلیں دیپ شہیدوں کے لہو سے، جب تک نہ جلیں دیپ شہیدوں کے لہو سے، کہتے ہیں کہ جنت میں چراغاں نہیں ہوتا۔ سامعین گرامی قدر، ایک آگ اور خون کا دریا عبور کرنے، موت کے پل صراط سے گزرنے اور معصوم جگر گوشوں کی چیخیں عرش مولا کو لرزا کرنے کے بعد کہیں جا کر یہ خطہ زریاب، یہ خاک نایاب، یہ تحفہ کمیاب ہمیں نصیب ہوا تھا۔ اسی لیے کہتے ہیں حاصل جو کیا خون کے دریا سے گزر کر، حاصل جو کیا خون کے دریا سے گزر کر، اس وطن کو بچانا ہے اب دستے جفا سے۔ ہمارا وطن جو ہماری آنکھوں کا نور، ہمارے دل کا سرور، یہ وہ کوتور ہے جس کی تجلیات سے ہمارا سینہ معمور ہے۔ یہ ہمارا وہ تخت جلال ہے جسے ہم نے اپنی جان و ایمان محفوظ رکھنے کے لیے بچایا ہے۔ ہم نے خیرات میں یہ پھول نہیں پائے تھے، ہم نے خیرات میں یہ پھول نہیں پائے تھے، انہیں دل صرف کیا ہے تو بہار آئی ہے۔ یہ بہتے دریاؤں کی سرزمین جس سے ہماری آرزوؤں کی کھیتیاں شاداب ہیں، جس پر آسمان کے تارے نثار ہونے کو تیار، چاند نور کی قبائیں اوڑھتا ہے، سورج اس کے گلے میں سنہری کرنوں کا ہار ڈالتا ہے، آسمان شبنم افشانی کر کے اس کے حسن کو نکھارتا ہے۔ سامعین گرامی قدر، مگر کسی کو کیا خبر تھی کہ وقت بھی آئے گا کہ اس جنت نظیر وادی کو جہنم کدے میں بدلنے والے ہی معزز و محترم قرار پائیں گے۔
इसके हुक्मरान अकाबरीन और नाम नहाद दानश्वर ये गिद्धों की तरह इसके जिस्म से खाल नोच लेंगे। इसके बेहाल और नातवा जिस्म से खून के आखिरी कतरे तक चूसने में कोई कसर बाकी ना छोड़ेंगे। इसमें बसने वालों की जिंदगियां भूख, अफलास, बेरोजगारी, महंगाई से ऐसी अजीरन कर देंगे कि उनके लिए जिंदा रहना तो दरकनार, मरना भी निहायत मुश्किल हो जाएगा। तालीम और सेहत के असूल से आजिज होकर, तड़प तड़प कर, सिसक सिसक कर जिंदगी गुजारने पर मजबूर हो जाएंगे। इस ममलकत खुदादाद में जिंदा रहने और सांस लेने की भी कीमत अदा करनी पड़ेगी। इनकी इज्जत, नामूस और चादर चार दीवारी को पामाल कर दिया जाएगा। इस पाक वतन के जिसमें नातवा से खून का एक एक कतरा निचोड़कर दियारे गैर में फाशियों, अयाशियों और जायदादें बनाना मकसद हयात और आला अफजल फरीजा समझा जाएगा। वतन अजीज के तहफ़्फ़ुज़ सालमियत और तरक्की में किरदार अदा करने वाली नाचार अवाम को ऐसी दलदल में फेंक दिया जाएगा कि वो अपनी जिंदगी के अयाम गुर्बत व अफलास, लाकानूनीयत, जुल्म जबर और फाका कशियों की स्याह रात में रींग रींग कर गुजारने पर बेबसो मजबूर हो जाएंगे। हर फर्द अदम तहफ़्फ़ुज़ का शिकार, परेशान खाल एक उजड़ी और बिखरी हुई रियासत का नक्शा नजर आएगा। हक बात कहना आला तरीन जहाज से कम ना होगा। पढ़े लिखे नौजवान वतन की खिदमत की बजाय बैरून मुल्क जाने को तरजीह देने लगेंगे। ताजर और सनतकार अपना सब कुछ फरोख्त करके दियारे गैर में कारोबार करने में अपना तहफ़्फ़ुज़ समझेंगे और मेरी जन्नत नजीर धरती को ऐसी नजरे बद खाती जाएगी कि हर तरफ क़यामत सुगरा का मंजर नजर आएगा। हुक्मरान अवाम का पुरसाने खाल बनने की बजाय खून निचोड़ने वाली जौ की तरह नजर आएंगे। सामिर ग्रामी कदर, मगर वक्त एक जैसा नहीं रहता। हर स्याह रात के मुकद्दर में सुबह का सवेरा होता है। ये दौलत, मालो मता, गंज खाए गराम माया, महल माड़ी, पोशाक, रेशमो कम ख्वाब, जरताबी कुबाएं, नाजो अंदाज, ये सब मिट जाती है, फना हो जाती है, मट्टी हो जाती है। बादशाह तबाह हो जाते हैं, सिंहासन खाक में मिल जाते हैं। सरों पर ताज हमेशा नहीं रहते। जब जीने वाले मरने का फन सीख लेते हैं, जब मशलें थाम कर पानियों में उतरने का फन सीख लेते हैं, जिंदगी जब इनकलाब से करवट लेती है तो लोग आग पर रक्स करने का फन सीख लेते हैं। तो वतन के मुहाफिज जिन्होंने गुलशन के तहफ़्फ़ुज़ की कसम खाई है, इसकी अजमत और सलामती पर अपना तन, मन, धन कुर्बान करने के लिए शबो रोज तैयार नजर आते हैं। इस रूहे बरगो गुलाब को जब तक खूने दिल देकर निखारने वाले मौजूद हैं, तो मेरे वतन की तरफ कोई मैली आंख उठाकर देख नहीं सकता, क्योंकि वतन की आन, शान और बका ईमान और जान से भी मुकद्दम होती है। इसकी आज़ादी पर कौम का इश्क भी कुर्बान हो जाता है। कौम का खून वतन की धरती को सैराब कर देता है। कौम का हर बच्चा वतन के माथे का चमकता हुआ सितारा नजर आता है। आखिर पर मैं इस शेर पर अपनी गुफ्तगू खत्म करने की इजाजत चाहूंगा। ए वतन, तुझसे नया अहदे वफा करते हैं। ए वतन, तुझसे नया अहदे वफा करते हैं। माल क्या चीज है, हम तो जान भी फिदा करते हैं। सुर्ख हो जाती है जब सहने चमन की मट्टी, सुर्ख हो जाती है जब सहने चमन की मट्टी। इसी मौसम में तो नए फूल खिला करते हैं। शुक्रिया।